नाज़रीन, अदम एतमाद की तहरीक बड़ी दिलचस्पी कहा जा सकता है और बड़ी खौफनाक मरहले की तरफ जो है कि वो दाखिल होती हुई नज़र आ रही है। एक तरफ PTI की हुकूमत ने और क़यादत ने ये ऐलान कर रखा है कि 27 तारीख को पूरे मुल्क से कारकुनों को लाया जाएगा और इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा जलसा किया जाएगा, और अगर 28 तारीख को अदम एतमाद की तहरीक की राय शुमारी होगी तो फिर उस दिन भी ये कारकुन यहाँ पर होंगे। तो दूसरी तरफ PDM की क़यादत ने भी ये फ़ैसला किया है और उन्होंने 27 तारीख से 2 रोज़ पहले यानी कि 25 मार्च को इस्लामाबाद की शारह दस्तूर के ऊपर पड़ाव डालने का फ़ैसला किया है। और इस सिलसिले में फजल रहमान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मीडिया से टॉक किया और उसमें कहा जी कि 23 मार्च को, क्योंकि यौम परेड है पाकिस्तान में, यौम पाकिस्तान की कौमी परेड है मुसल्लह फ़ौज की, और फिर OIC रुकन ममालिक के वज़राए ख़ारजा का इजलास भी है, तो इसलिए जो मुख्तलिफ़ दूर के शहर हैं वहाँ से काफ़िले 23 मार्च की शाम को रवाना हुआ इस्लामाबाद की तरफ, और जो करीब करीब के शहर हैं वो उसमें शामिल होते रहें, और फिर 25 मार्च की शाम तक जो है कि उन्होंने कहा जी कि इस्लामाबाद में तमाम काफ़िलों को पहुँच जाना चाहिए, और फिर ये उन्होंने ऐलान किया है कि ये वापस नहीं जाएंगे बल्कि ये यहीं बैठे रहेंगे। तो इसके नतीजे में अब वो जो ख़दशात का इज़हार किया जा रहा था कि जो पार्लिमानी फ़ैसले जो हैं कानून और आइन के मुताबिक ऐवान के अंदर होने चाहिए थे, अब ये लगता है कि ऐसी सूरत में कि अगर चंद हज़ार लाखों अफराद, तो यकीनन बड़ा मुश्किल होता है पार्टियों के लिए लेकर आना, अगर हज़ारों अफराद भी मुख्तलिफ़ मुखालिफ ग्रुप के आमने सामने जो है कि वो एक जगह पे इकट्ठे हो गए, तो फिर इससे दंगा फसाद और खून खराबा भी हो सकता है, और इससे शायद फिर अदम एतमाद की तहरीक पर राय शुमारी तो ना हो, लेकिन काफ़ी इससे जानी और माली नुकसान होने का अंदेशा लाक है। दूसरी तरफ जो काफ लीग के सरबराह हैं चौधरी शुजात हुसैन, उन्होंने हुकूमत से भी और अपोजिशन से भी ये अपील की है कि वो जलसे जुलूस और इस किस्म की जो सरगर्मियाँ उनको मुअत्तल करें, और ये सरगर्मियाँ नहीं होनी चाहिए। काफ लीग के जो सीनियर लीडर हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब के कज़न भी हैं परवेज़ इलाही साहब, उन्होंने इस बात का कहा जी कि उनको वज़ीर आला के हवाले से पेशकश जो है कि वो तमाम अपोजिशन जमातों की तरफ से की गई है और वो इसके लिए तैयार भी हैं, और तमाम मामलात में जो ज़ामिन हैं वो आसिफ अली ज़रदारी होंगे, और काफ लीग के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनका ये कहना है कि MQM के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनका ये कहना है कि MQM, काफ लीग और बलूचिस्तान अवामी पार्टी ये मिलकर फ़ैसला करेंगे, और बाकी मुशावरत भी इनकी चल रही है। तो अभी तक वो ये कह रहे हैं कि हम उनसे ये कह रहे हैं पोजीशन से कि वो बाज़ाब्ते तौर के ऊपर पंजाब में हमारी वज़ारत आला हमारे नाम का ऐलान करें, यहाँ पे तहरीक पेश करें, तो उसके बाद मरकज़ में फिर हम वफाकी हुकूमत के ख़िलाफ़ वोट देने के लिए उनके साथ होंगे। अदरवाइज़ जो है कि उन्होंने दरवाज़े अपने अभी तक खुले रखे हुए हैं, और ये उम्मीद भी उनको है कि अगर इमरान खान साहब जो है कि उनसे अगर रब्ता करते हैं और उनको ये पेशकश की जाती है PTI की तरफ से कि जी कि उनको वज़ीर आला बनाएंगे, उन्होंने कहा कि ये उनको पेशकश की गई थी कि अगर तहरीक इंसाफ में वो ज़म हो जाते हैं तो उनको वज़ीर आला बनाया जाता है, लेकिन उनकी पार्टी की राय ये है कि वो क्योंकि अपना उनका तशख़्ख़ुस है, अपना वोट बैंक है, तो वो PTI में ज़म नहीं होना चाहते, तो इसलिए अभी तक इस पर पेशरफ़ नहीं हो सकी। लेकिन जो सारी की सारी इस वक्त सूरत हाल है वो एक तरफ पोलिटिकली बड़ी इंटरेस्टिंग भी और बड़ी खौफनाक भी हो चुकी है, और बाज़ ऐसी इतलात भी हैं कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ लम्स लाहौर गए और वहाँ पे लम्स में उनका तलबा के साथ इंटरेक्शन था, वहाँ पे कुछ सवालात भी उनको इस किस्म के हुए जहाँ पे एक तासुर जैसे पब्लिकली पॉलिटिकल पार्टीज़ कहती हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान सिलेक्टेड हैं या कठपुतली वज़ीर आज़म हैं, तो ये भी शुनीद है कि वहाँ पे जब इस किस्म की गुफ्तगू हुई थी, कोई बात हुई थी, तो वहाँ पे आर्मी चीफ़ ने ये कहा कि अगर आप ये समझते हैं कि इमरान खान साहब जो है कि वो हमारे कहने पे चलते हैं, या तो फिर शायद आप इमरान खान को नहीं जानते। तो ये जो बात है इसके ऊपर भी बड़ी क्या सराहियाँ भी की जा रही हैं, गुफ्तगू भी की जा रही है, लेकिन असल मामला जो इस वक्त जो सारी सूरत हाल खुलकर वाज़े हो चुकी है उसमें अगेन जो हम पहले दिन से ये कह रहे हैं कि सबसे बड़ी चीज़ जो है वो इस वक्त हुकूमत के अंदर या हुकूमत के इत्तेहादियों के साथ जो मामला है वो पंजाब की वज़ारत आला का है, और अगर इमरान खान साहब पंजाब की वज़ारत आला की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाते हैं, उस्मान बुज़दार को हटा देते हैं और फिर अपने इत्तेहादियों को ये पेशकश करते हैं कि अच्छा ठीक है वो आ जाएं, या
عثمان بزدار کو ہٹا کر پھر اپنی ہی پارٹی میں سے کسی ایسے شخص کو لے کر آتے ہیں جس کے اوپر کاف لیگ کو بھی اعتبار ہے، تو پھر تو مرکز میں ان کی کافی سچویشن جو ہے بدل جائے گی اور یہ اتحادی ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ ابھی ایک طرف اتحادیوں کی طرف سے یہ واضح طور کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ جی کہ بیشتر معاملات جو نمایاں جھکاؤ ہے اتحادی حکومت کے، جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کا اپوزیشن کی جانب سے ہے، اور اس میں اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ابھی معاملات کا اعلان اس لیے نہیں ہو رہا یا اس لیے نہیں ہو پا رہا کہ ایم کیو ایم کے جو سندھ میں جو مطالبات ہیں یا سندھ کے حوالے سے جو مطالبات ہیں اس پہ پیپلز پارٹی کو تحفظات ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ چیزیں فائنل نہیں ہو رہی۔ اگرچہ فضل الرحمان صاحب بھی یا باقی اپوزیشن لیڈرشپ بھی اس چیز کا اظہار خیال کر رہی ہے کہ وہ جو باقی معاملات ہیں وہ بھی جلد طے ہو جائیں گے، اور یہ معاملات جو ہیں کہ وہ صوبے میں عہدے، طاقت اور اختیارات اور فنڈز جو ہیں سارے کے سارے یہ وہ معاملات ہیں، اور اگر زرداری صاحب جو ہے کہ ان چیز کی ضمانت دیتے ہیں تو یہ ایم کیو ایم اور کاف لیگ جو ہے کہ یہ ان کے ساتھ ہو جائیں گے۔ لیکن اصل اس کے بعد جو بڑا ایشو ہوگا وہ ایک اور یہ بات ہے کہ جو اس وقت سوشل میڈیا وہ نہیں ہے جو آج سے 10 سال پہلے تھا، 20 سال پہلے تھا۔ اگر یہ تمام وہ گروپ، وہ روایتی سیاست کرنے والے سیاستدان اگر فنڈز کے نام کے اوپر، ٹکٹوں کے نام کے اوپر، پیسے کے نام کے اوپر، اختیارات کے نام کے اوپر، وزارتوں یا منصب کے نام کے اوپر پارٹیاں، اتحاد، الائنس، یہ ساری چیزیں بدلتے ہیں، تو یقینی طور کے اوپر اس سوچ کو یا اس فکر کو تقویت ملے گی جو یہ سوچ رکھنے والے ادارے یا سیاستدان یا جماعتیں ہیں کہ پاکستان میں جو پیسے کی سیاست ہے یا طاقت کی سیاست ہے یا لوٹا کریسی ہے یا مفادات کی سیاست ہے، اس کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ تو وہ جو عناصر ہیں وہ یقیناً اس طرف مائل ہوں گے، اور اگر پی ٹی آئی کی قیادت اپنی کمپینز میں، جلسہ جلوس میں یہ کنونس کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ یہ تمام وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے یہ عہدے یا یہ ڈیمانڈز اگر ان کی نہیں مانی تھی اور زرداری صاحب نے ان کی مان لی، اور پبلکلی اب کاف لیگ کی قیادت بھی مختلف انٹرویوز کے اندر اس کا اظہار کر رہی ہے، تو یہ اس وقت بڑی واضح طور کے اوپر کھلی ایک منڈی سی لگی ہوئی ہے، تو اس منڈی میں جو جتنا بھاؤ لگائے گا وہ اتنی خریداری کر لے گا۔ تو اس قسم کی سیاست میں یقیناً پھر جو اگلا الیکشن ہوگا اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ پھر ووٹرز کا جو ٹرینڈ ہے وہ ڈیفرنٹ ہوگا 2018 یا 2013 کے الیکشن سے، جو ووٹنگ کا ٹرینڈ ہے وہ ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے۔ دوسری سب سے اہم بات وہ یہ ہے کہ جو ڈی چوک کے اندر اپوزیشن نے بھی اور حکومت نے اعلان کر رکھا ہے، اس سے پہلے میرا خیال ہے کہ وہ تمام ادارے اور وہ تمام ریاستی ادارے جو ہیں کہ یقیناً وہ بھی سر جوڑ کر ضرور بیٹھیں گے کہ یہ معاملہ سارا کس طرف جا رہا ہے، اور اگر یہ معاملہ واقعی خون خرابہ، قتل و غارت کری اور دنگے فساد کی طرف جاتا ہوا نظر آیا تو پھر ہم شاید جو ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر رائے شماری نہ ہی ہو، اور اس سے پہلے کوئی اہم بڑے فیصلے بھی ہو سکتے ہیں۔ تو سیاسی جماعتوں کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ کیا وہ یہ تمام معاملات اپنے ہاتھ میں، پارلیمنٹ کا جو فورم ہے جو جس کے اوپر قانون اور آئین یہ کہتا ہے کہ اس فورم کے اندر ڈبیٹ بھی ہو، ڈسکشنز بھی ہوں، رائے شماری بھی ہو، اور وہیں پر اکثریت سے فیصلے کیے جائیں، تو کیا انہوں نے اس فورم کو مضبوط بنانا ہے، اس فورم کے طریقہ کار کو مضبوط بنانا ہے، یا اپنی طاقت کو سڑکوں اور چوراہوں پر لا کر کارکنوں کے ہاتھوں میں ڈنڈے دے کر اپنے اختیارات ان ڈنڈا بردار جتھوں کو اگر دیں گے تو پھر یقیناً قانون حرکت میں آئے گا، ریاست حرکت میں آئے گی، اور پھر بہت سارے معاملات جو ہے وہ سیاسی اور پارلیمانی قیادت کے بجائے شاید کسی اور کے ہاتھ میں چلے جائیں۔